Hello and welcome to the correspondent.pk. This is your host Ismail Qasim. कहा जाता है यूथ एक मुल्क का सबसे बड़ा सरमाया होती है. When it comes to talking about Pakistan, तो हमारी यूथ तो 50% से भी ज़्यादा की प्रोपोर्शन में है. So why is the case कि इनको अब तक मोबिलाइज नहीं किया गया? इनकी आवाज़ जो है, इनकी सोच जो है, वो मैसेज तक नहीं पहुंचाई गई. मैं कोशिश कर रहा हूँ इन दिस सेगमेंट, दिस इज़ अ न्यू सेगमेंट एंड आज जिसकी हम पहला एपिसोड शूट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर कोशिश ये की जाएगी कि जो यूथ हैं, जो स्टूडेंट्स हैं पाकिस्तान के, उनसे बात की जाए कि वो करंट पॉलिटिकल सिनेरियोस को किस निगाह से देखते हैं. आज मेरे साथ मौजूद हैं किंजा बलोच. किंजा एक एमफिल स्कॉलर है एंड करंटली पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर के अंदर पढ़ रही हैं. आइए उनसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम किंजा. वालेकुम अस्सलाम. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग मी एज अ गेस्ट एंड थैंक यू सो मच कि आपने टाइम निकाला हमारे लिए. किंजा से जानते हैं कि बलूचिस्तान की जो सिचुएशन है उसके बारे में वो क्या सोचती हैं, क्या देखती हैं. किंजा मुझे सबसे पहले बताएं, हम देख रहे हैं कि बड़ी एक वॉलेटाइल सी सिचुएशन बनी हुई है, अनरेस्ट नज़र आ रहा है मीडिया के ऊपर, ख़ास तौर के ऊपर. हाउ डू यू सी द सिचुएशन? देखिए, फिलॉसफी में हम एक टर्म पढ़ते हैं फ्रेगमेंटेड रियलिटी, ऐसी रियलिटी जिसके टुकड़े टुकड़े हो चुके होते हैं. बलूचिस्तान का सिनेरियो कुछ ऐसा है कि हम उस एक टुकड़े को उठाते हैं और सोशल मीडिया के ऊपर अनार्की फैलाई जाती है, और वो भी ऐसे ट्विटर हैंडल्स के थ्रू जो पाकिस्तान में है ही नहीं, पाकिस्तान से ऑपरेट नहीं हो रहे. तो हमें ज़रूरत है कि हम पूरे नरेटिव को जानें. पूरी नरेटिव क्या है बलूचिस्तान की, उसके अंदर सिर्फ वो वाले हालात आपकी इकनॉमिकल या पॉलिटिकल नहीं आते, आपका कल्चर, आपकी बहुत सारी चीज़ें हैं, जो वहाँ की यूथ है वो क्या कर रही है, वो क्या करना चाहती है, वो सब कुछ इसके अंदर आता है. तो हमें फ्रेगमेंटेड रियलिटी से निकलना होगा सबसे पहले तो, और हमें कंबाइन होकर जो है वो पूरे सिनेरियो को देखना होगा, समझने की ज़रूरत है उसको हमें. I really like the answer. She used the word fragmented reality and at the other hand she used Twitter handles या social media platforms जो कि पाकिस्तान से ऑपरेट नहीं कर रहे. तो that's a reality जिसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज डिजिटल वॉरफेयर के अंदर दिस इज़ व्हाट हैपन्स. लोग फॉरेन जो प्रोपेगेंडा है वो यहाँ पे लाया जाता है और लोगों को पता नहीं चलता. हाउ मच डू यू थिंक इज द इन्फ्लुएंस ऑफ फॉरेन प्रोपेगेंडा ओवर हियर? फॉरेन एलिमेंट्स किस हद तक रोल प्ले कर रहे हैं एंड स्पेसिफिकली फॉर बलूचिस्तान? देखिए, अफ़गानिस्तान की क्योंकि सरहद हमारे साथ मिलती है, अफ़गानिस्तान की सरजमीन को एक अरसे से हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया जाता रहा, और अब जब भारत को मुंह की खानी पड़ी है अफ़गानिस्तान में, तो वो अभी भी, वो कहते हैं ना, एक जानवर जो ज़ख्मी हो वो ज़्यादा ख़तरनाक होता है, तो वो अपने आखिरी हरबे जो है वो इस्तेमाल कर रहा है. अब रिसेंटली अमेरिका ने जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस को बैंक के अंदर अलाउ कर दिया है, ताकि जो फंडिंग रुकी हुई थी वो फंडिंग दोबारा हो सके, और जो ग्रुप्स टूट चुके थे, मिलिटेंट ग्रुप्स, उनको दोबारा जोड़ा जा सके, और फिर दोबारा से प्रोपेगेंडा करके पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो नई साजिश जो है वो की जा सके. यू सेड यूएस ने अलाउ किया है सो दैट जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको दोबारा से मोबिलाइज करने का मौका मिले, लेकिन व्हाई डू यू थिंक यूएस वुड डू दैट? डोंट यू थिंक कि शायद इंडियन इसके अंदर इन्फ्लुएंस ज़्यादा है, एंड इंडिया की सिंस यूएस के साथ एक इंटरनेशनल फोरम के ऊपर या इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर, आईआर के अंदर एक बड़ी ज़्यादा स्ट्रेंथेंड उनकी पॉलिसीज और रिलेशंस हैं, तो डू यू थिंक कि इंडियन इन्फ्लुएंस ज़्यादा नज़र आ रहा है, यूएस इन्फ्लुएंस नज़र आ रहा है? एंड व्हाट अबाउट इजराइल? डू यू थिंक कि इजराइल का कहीं पे कोई रोल प्ले है? इसराइल का रोल प्ले है. अमेरिका और इसराइल हमेशा से, क्योंकि चूंकि एक ही ग्रुप का हिस्सा रहे हैं, और भारत भी उसी ग्रुप का हिस्सा है. बेसिकली पॉलिसीज जो है ना वो अमेरिका की तरफ से आती हैं, भारत उनके हाथ इस्तेमाल होता है, और भारत इस्तेमाल होता आ रहा है, और वो सेम थिंक टैंक है बेसिकली. और अगर मैं अगरतला साजिश से इसको कनेक्ट करूं तो गलत नहीं होगा कि जिस तरह इन्होंने अगरतला में जो है वो बांग्लादेश को अलग करने के लिए एक पूरी साजिश जो है वो की थी, और इन्होंने जो है वो लोगों को इस्तेमाल किया था और मिलिटेंट ग्रुप्स को असलहा दिया था, उसी तरीके से बलूचिस्तान के अंदर इनकी कोशिश है कि ये इस तरह करें. लेकिन हमारी आदत रही है कि हम इनको सरप्राइज़ करें, एंड वी विल सरप्राइज देम अगेन इंशाल्लाह. I love her optimism and I love how optimistic she is. This is what is needed today, specifically Pakistan को लेके. You mentioned Agartala conspiracy over here. तो since मेरा माइंड में भी ये क्वेश्चन था कि मैं रिलेट करूं कि बलूचिस्तान की जो प्रेजेंट सिचुएशन है, can this be related to the Dhaka debacle of 1971? Do you think कि हम लोग there is a relation between these two? देखिए, उस टाइम जो है ना वो बहुत हाइप पे जा चुकी थी चीज़ें, नस्ल कशी और बुनियाद ज़बान की जो कॉन्फ्लिक्ट था वो भी बहुत ज़्यादा था. लेकिन बलूचिस्तान में अभी ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो बलूचिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और वो पाकिस्तान को जो है वो नहीं छोड़ना चाहते. जो 14 अगस्त पे एक पूरी प्रॉपर परेड होती है और वो वहाँ के सरदार करते हैं, और यूट्यूब पे मल्टीपल क्लिप्स मौजूद हैं कि वहाँ जो है पाकिस्तान का फ्लैग लहराया जाता है, और वहाँ पे पाकिस्तान का जो टैलेंट है, कैफ़े खलील जैसे, वहाब बुक्टी जैसे लोग हैं, और एक यूट्यूबर हैं जो हमारे साथ जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इस वक्त,
وہ بھی دکھا رہے ہیں کہ آپ ٹور گائیڈ ہے پراپر کہ آپ نے بلوچستان میں آنا ہے تو آپ نے کون سے ایریاز میں جانا ہے, کیا کلچر ہے یہاں کا. تو ہم نے جو ہے وہ ایک ہی طریقے سے بلوچستان کو نہیں دیکھنا, ہم نے بلوچستان کی انٹائر ریالٹی کو دیکھنا ہے بیسیکلی, اس کا کلچر کیا ہے اور باقی ساری چیزیں کیا ہیں. بالکل ایسے شی از ایبسلیوٹلی رائٹ وین شی اسٹیٹس کہ ہم اسپیسیفک جو ان کے واٹ ڈو یو سے جیو پولیٹیکل ایریاز ہیں ہم ان کو ڈسکس کرتے ہیں اور ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, اور یہاں پہ ایک امیج جاتا ہے کہ شاید پورا بلوچستان جو ہے وہ تباہ ہو چکا ہے اور وہاں پہ ایک بڑی لا اینڈ آرڈر کی کوئی صورت حال نہیں اور برا حال ہے. دا نیمز شی ٹک, یہ آرٹسٹ ہیں, وہاں کے میوزیشنز ہیں, وہاں کے ولاگرز ہیں, وہاں کے ٹور گائیڈز ہیں, اینڈ دے آر ڈوئنگ امیزنگ جاب. آپ وہاں پہ ٹورسٹ کے لحاظ سے اگر آپ نگاہ سے دیکھیں تو اٹس امینسلی بیوٹیفل دیٹ پلیس اوور دیئر. تو یہاں پہ میں ایک چیز یہاں پہ سارٹ آف ایڈ کرنا چاہوں گا. یو اسٹیٹڈ کہ ہم لوگ وہاں پہ جو چنک ہے اس کے اندر, اور یہاں پہ میں جو چیز ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ ہم اگر نوشکی اور پنجگور کی بات ہی کر لیں تو کوئٹہ سے تو کوئی ایک 500 کلومیٹر کی دور پہ ہے, ایران سے کوئی میرا خیال ہے 100 کلومیٹر کے دوری کے اوپر ہوگا. تو یہ بڑے فار ایریاز ہیں جہاں پہ آبویسلی سچویشن خراب ہے, لیکن اس کے اندر ہمارا اتنا قصور نہیں ہے جتنا کہ فارن ایلیمنٹس کے. یونٹی, نیشنل انٹیگریشن بہت زیادہ ضروری ہے. بینگ اے یوتھ, بینگ اے اسٹوڈنٹ, ہاؤ امپورٹنٹ ڈو یو تھنک اٹ از کہ ملک کو ہمیں کس نگاہ سے نیشنل انٹیگریشن میں دیکھنا پڑے گا؟ دیکھیے ہمارے یہاں نا ایک نظریہ ہے کہ کرائسس صرف پاکستان میں, اور پھر پاکستان میں بھی اندرون سندھ میں چلے جائیں, آپ اندرون پنجاب میں چلے جائیں یا بلوچستان میں چلے جائیں تو وہاں پہ کرائسس ہیں. کرائسس ہر ملک میں موجود ہوتے ہیں, بس ان کی شکل ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو اب جس طرح کی کرائسس بلوچستان میں سملرلی وہ پنجاب یا سندھ میں بھی ایگزسٹ تو کر رہے ہیں. اب ہمارا مقام یہ کہ ہم جو ہے وہ ایک سندھی یا بلوچی یا پشتون ہونے کے حوالے سے اس طرح سے نہ سوچیں کہ یہ صرف ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, بلکہ ہم یہ سوچیں کہ ہمیں بینگ پاکستانی ہم نے کیا کرنا ہے, ہم اپنا کیا رول پلے کر سکتے ہیں یہاں پر. This is amazing. Yes. You don't need to state anything further. ہمیں سندھی, بلوچی, پنجاب, پختون اس سب کو ہو کے نہیں سوچنا, ہمیں آج ون پاکستانی سوچنا ہے. ہمارے امبریلا, ہمارا جھنڈا جو سبز لالی پرچم ہے وہ پاکستان کا ہے. To all the Balochis over there, know that you are not alone in this crisis. Know that we love you as much as you love yourselves perhaps. The message, what do you think the message that you would want to give youth جو ہے specifically, جو لوگ بیٹھے ہیں شاید ڈگریاں لے رہے ہیں for the sake of degrees, جن کے انٹرسٹ جو ہیں کہ وہ انٹرٹینمنٹ زیادہ ہے. اینڈ when I say entertainment تو میں انٹرٹینمنٹ اس لحاظ سے کہہ رہا ہوں جس کے اندر آپ یو سے ٹائٹل اینڈ یو ڈونٹ ڈو اینی تھنگ ایلس. کیا میں پیغام دینا چاہوں گی, ہاؤ مچ ڈو یو تھنک از اٹ امپورٹنٹ ٹو موبلائز دا یوتھ, کہ اگر پاکستان کو گروتھ کرنا ہے یوتھ کی اہمیت کس لحاظ سے؟ دیکھیں نیلسن منڈیلا نے ایک اتنی لمبی اسٹرگل کی اور جیل بھی کاٹی. نیلسن منڈیلا نے کبھی بھی یہ نہیں کہا تھا کہ وی وانٹ سپریشن فار بلیک پیپل. وہ اسی سسٹم کے اندر آئے, اس کا حصہ بنے, لیڈر بنے, اور انہوں نے سسٹینیبلٹی دی اور رائٹس دیے. ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں بھی اس سسٹم کا حصہ بننا ہے, سسٹم کے ساتھ چلنا ہے, اور ہمیں جو ہے اپنے مسائل کا حل نکالنا ہے. ہمیں کوئی بھی بچانے نہیں آئے گا, ہمیں اپنے آپ کو خود بچانا ہے. ہمیں اپنے حصے کا کردار ادا کرنا ہے. کہ وہ ایک شعر جو ہے بہت خوبصورت ہے کہ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا, اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. کیا خوبصورت بات ہے. مطلب this is the first episode of this segment جس میں I'll try and mobilize the youth. And why do you think I had Kinza Baloch over here? Because I loved how optimistic she is. I love how well rehearsed and researched she is, and she wants to do something for Pakistan. This is the sort of youth that represents us. This is the sort of minds. These are the sort of minds جو کہ پاکستان کو آگے لے کے جائیں گے. Know that you're in a state of war, and hopelessness is not the answer to it. Sitting back at home saying کہ کچھ نہیں ہو سکتا, that's not the answer to it. کسی نے کبھی بچے جو ہیں وہ آ کے کہتے ہیں یوزلی کہ یار یہ تو چلتا آ رہا ہے, یہ ایسا ہی رہے گا. What is the message to them? ان کو میرا میسج یہی ہے کہ اب جب ایک کرکٹ کے میدان میں ایک کھلاڑی جو ہے وہ میدان میں اترتا ہے تو آپ یہ نہیں کہہ رہے ہوتے یار یہ تو بلوچ ہے, یار یہ تو پشتون ہے, یار یہ شیعہ ہے, یہ وہابی ہے. آپ کہتے ہیں یار یہ پاکستانی ہے, ہمارا پلیئر ہے, یہ ہمیں ریپرزینٹ کر رہا ہے. تو یہ دس از واٹ دا یونٹی از ایکچولی. جس طرح کرکٹ کی ٹیم آپ کو یونٹی دے رہی ہے, آپ کی اسپورٹس کی ٹیم آپ کو یونٹی دے رہی ہے, آپ کے ایونٹس, آپ کے انٹرٹینمنٹ کے جو سیگمنٹس ہیں وہ آپ کو یونٹی دے رہے ہیں. آپ کو سوشل لیول پہ, اکنامیکل لیول پہ اور پولیٹیکل لیول پہ وہی یونٹی جو ہے وہ دکھانے کی ضرورت ہے. ہمیں بیسیکلی صرف اتحاد کی ضرورت ہے. ہمیں کوئی نہیں توڑ سکتا ہمارے اپنے علاوہ. ہمارے علاوہ ہمیں کوئی نہیں توڑ سکتا. اینڈ وی آر دا بگیسٹ تھریٹ ٹو آور سیلس. پاکستان کو اگر اس ٹائم کوئی خطرہ ہے تو یس فارن ایلیمنٹ سے ہے, انڈین ایجنسی سے ہے, ملٹری جو انٹیلیجنس ہے اوور آل پورے ورلڈ کی, ہماری جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے, یس وی آر تھریٹنڈ بائی دیٹ, بٹ اس کے لیے ہماری آرمڈ فورسز موجود ہیں. دی ایکچوئل پرابلم لائز ود ان دی ہوپلیسنس, دی ویسٹیج آف ٹائم,
thinking that شاید کچھ ہو نہیں سکتا, that the change is not possible. And over here, know that this is not a political change that we are talking about. This is a social change. Youth کو کھڑا ہونا پڑے گا اور سوچنا پڑے گا that this specific country of Pakistan, this belongs to us. یہ ہمارا ملک ہے, اس کو ہم چینج کریں گے. I want to thank you, Kanza, for taking out time and joining me on this show. I would love کہ میں آپ کے ساتھ کبھی دوبارہ ایپیسوڈ بھی کروں and آپ کے خیالات کو دنیا تک پہنچانے کی کوشش کروں. Thank you once again. This is me, Ismail Qasim, signing out. Until next time, stay tuned. Allah Hafiz.